बिल्कुल। छोटी हो, गाँव में हो, शहर में हो, इंडिया में हो, पाकिस्तान में हो, वो किसी भी जगह पे हो, उसकी तौहीन तौहीन है। और तौहीन वो है, गुनाह बिल्कुल। इतना ही है जितना आप अल्लाह ताला की किसी भी मुकद्दस जो चीज़ है, इस्लाम की जो मुकद्दसात हैं, उनकी तौहीन जितनी हराम है। तो मुझे देखिए, ये कहते हुए कोई आर नहीं है कि उलमा वो खा किसी भी मसलक से हो, उन सबको इसकी मजम्मत करनी चाहिए, क्योंकि ये खाना खुदा है और उसमें मौजूद जो कुरान पाक की तौहीन की गई है उस पे सबको मजम्मत करनी चाहिए और सबको माफ़ी भी मंगवानी चाहिए वहाँ के इलाके के अफराद से, कि अल्लाह जी ताला जो ये अजाब है इससे आपको महफूज रखे। जी जी बिल्कुल। अली। देखिए, हम अपने मुखालिफ मसलक की मस्जिद को या इमाम बारगाह को या मदरसा को या कोई भी है उनकी इमारत है जिसमें दीन पढ़ाया जाता है हमारे, लेकिन है हमारे मुखालिफ मसलक की, वो हमें बर्दाश्त नहीं है। लेकिन हमें शराब पीना बर्दाश्त है, हमें सूद खाना बर्दाश्त है, बेईमानी बर्दाश्त है, छोटे बच्चों के साथ ज्यादती करके उनको कत्ल करना वो बर्दाश्त है। उस पे कोई नहीं निकलेगा। यानी ये जो जुल्म हमारे मुल्क में हो रहे हैं, आपने कभी नहीं देखा होगा कि ये इस तरह के मुल्ला जो मस्जिद में खड़े होकर जन्नत को इतना आसान बना रहे हैं, वो कभी भी ऐसे जुल्म पे नहीं निकलेंगे, कभी भी वो आवाज नहीं उठाएंगे उस वक्त ये लोग, क्योंकि ये अपने पेट के ऊपर हाथ मार, क्योंकि अगर फसाद नहीं होगा तो इनकी दुकान कैसे चलेगी। आप यकीन करें ये हमारा इलाका। ये फसाद की आग जलेगी तो ये अपने हाथ सेकेंगे। अगर हम इससे आगे बढ़े जी, और बात करें यहाँ पे कि हमें तौहीन जो है वो फ्रांस में होती हुई नजर आ जाती है हमेशा, नजर आती है। तो फिर जी हमें जी हमें इंडिया में होती हुई नजर आ जाती है। अपने ही डिस्ट्रिक्ट में, अपने ही साथ वाले गांव में जब तौहीन हो रही होती है इस्लाम की और मुसलमान क्या तो हो रही होती है, तो उसको हम मुख्तलिफ किस्म की जो है प्रोटेक्शन देना और छतरी के नीचे जो है उसको दबाने की जी कोशिश करते हैं कि यहाँ पे ये मसला था, यहाँ पे वो मसला था। आज तक हमें दर्द सता रहा है कि लाल मस्जिद वाकया नहीं होना चाहिए था, हालांकि बाद में वो मस्जिद भी जी। तामीर होगी और ये भी हमें पता चला कि वहाँ उसके अंदर क्या क्या था। आज तक हमें वो दर्द सता रहा है। तो यहाँ जहाँ पे कुरान पाक की तौहीन की गई और जहाँ पे मस्जिद की तौहीन की गई, इस पे कोई बड़ा आलम दीन जो है वो बोलने के लिए तैयार नहीं है और कोई भी इस पे आवाज उठाने के लिए तैयार नहीं है। जी आप अली सर भाई। आलिम दीन तो चलो एक अलग बात है, हो सकता है उनको मसल की मजबूरियां हों, ठीक है। लेकिन सहाफ़ी हजरात जो होते हैं वो तो एक गैर जानिबदाराना तौर पे काम करते हैं ना। हमारे इलाके के जो सहाफ़ी, एक किसी ने नई गाड़ी ली है ना तो उसकी खबर भी छाप देते हैं कि फलां ने गाड़ी ली है, कोई देख के जल गया, कोई मर गया, कोई इस किस्म के वो ऊपर हेडिंग दे के खबर लगा देते हैं। लेकिन तौहीन खुदा के घर की तौहीन हुई है, एक दो सहाफ़ियों के अलावा किसी ने एक लफ्ज तक मुंह से नहीं निकाला। बल्कि ये कहते हैं कि हमारा चैनल या हमारी अखबार इजाजत नहीं देता कि हम मसल की बातों को ले आए। मैंने कहा कि ये मसले की बात तो है ही नहीं, ये तो की घर बात नहीं खुदा है, के ये घर की खाना बात खुदा है। है जिसको गिराया गया और तौहीन की हाँ, गई है, और हम सब साथियों, क्योंकि इसमें मैं तो भी मसल आज की देख बात लें, ही नहीं है। मैं ये कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ अपने दोस्तों को मुतवज्जे करने के लिए बता रहा हूँ कि मैं दो प्रोग्राम करता हूँ वीकली, एक फ्राइडे को एक संडे को। इसके अलावा क्योंकि मेरी मसरूफियात विलाग्स में रहती हैं और अपनी जॉब में रहती हैं, तो जब मुझे ये इतला मिली है तो मैंने अली असगर भाई से खसूसन रब्ता किया कि आप हमें इसकी तफसीलात से आगाह करें, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया तो इसको कवर करेगा नहीं, तो हमें खुद इस पे बात करनी चाहिए। और जिस कदर हो जी जी सके जो जो बिल्कुल। अफराद ये प्रोग्राम सुन रहे हैं इन सब को, इस प्रोग्राम को और जो तहरीर है अली असगर भाई के वाल से, इसको आम करें, लोगों तक पहुंचाएं, इसकी मजम्मत करें, क्योंकि ये एक जगह का वाकया नहीं है। आज अगर ये सानिया साहिवाल में हुआ है, कल को ये किसी और डिस्ट्रिक्ट में हो सकता है, आपके गांव में हो सकता है। और ऐसे जो मुफ्ती हैं, जो बिल्कुल मुफ्ती हैं, इनको लगाम डालने की जरूरत है। अगर इनको लगाम ना डालेगी तो ये मुल्क पाकिस्तान के अमन को तबाह बर्बाद कर देंगे। जी अली असर भाई। बिल्कुल जी। बस हमारा भी यही मुतालबा है कि सबसे पहले तो वो जो कारी साहब हैं, सबसे पहले तो उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए कि उन्होंने ऐसे बयानात क्यों दिए जो उनके अपने मसलक की तालीमात के भी मुनाफी हैं। यानी आप किसी की भी शिफात इस बेस पे करवाएंगे कि आपने गैर जो है ना मसलक के लोगों को उनकी इबादत जो ख़त्म करवाएंगे, यानी आप उनको नमाज नहीं पढ़ने देंगे, आप उनको जुम्मा नहीं पढ़ने देंगे, तब आपकी जन्नत वाजिब होगी। ये कैसी तालीमात इस्लाम है आपकी। तो अच्छा, मुझे तो जब से। इस पे जरूर जो है वो कमेंट करें कि इसका हल क्या है। ऐसे जो मुफ्तियान कराम हैं, जब वो हमारे इलाकों में आ जाते हैं और दंगा फसाद शुरू कर देते हैं, नफरत फैलाना शुरू कर देते हैं, अमन और भाईचारे से तमाम मुसलमान रह रहे होते हैं, तमाम मसाले एक दूसरे के घरों में जा रहे होते हैं, खाने खा रहे होते हैं, सब मिल के रह रहे होते हैं, तो जब अमन तबाह करना शुरू करते हैं, तो ये वायलेशन स्टार्ट से ही क्यों नहीं रोक ली जाती, बजाय हाँ इसके कि बिल्कुल। 4-5 साल के बाद जो है वो एक बड़ा सानिया बन के हमारे सामने आए। अच्छा, इस पे मैं अप्रिशिएट करना चाहूंगा अपने गांव के लोगों को। हमारे पास भी तकरीबन 7 से 8 साल पहले एक जो है वो
ایسے حضرت جو ہے وہ تشریف لے آئے تھے اور انہوں نے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی، تو وہاں کی انہی کے مسلک کے افراد نے ان کی شکایت کی اور ان کو وہاں سے بالکل جو ہے وہ ہٹا دیا اور نکال دیا، تاکہ وہ وہاں پہ کوئی ایسا فساد برپا نہ کر سکیں۔ اور اللہ کا ہونا بھی شکر ہے ایسا کہ آج چاہیے، ہونا بھی ایسا چاہیے۔ میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر اہل تشیع کا کوئی غیر ذمہ دار بندہ ممبر پہ آ کے کوئی غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرتا ہے، تو بجائے ہم اس کے سامنے واہ واہ کرنے کے یا ہم اس کو اپریشیٹ کرنے کے، اس کو ممبر سے اتار دینا چاہیے ایک طریقے کے ساتھ، اس کو دوبارہ ممبر پہ مت آنے دیں، ٹھیک ہے؟ آپ اہل سنت کے مقدسات کی، اہل سنت کے عقائد کی جو ہے نا توہین مت کریں، اور اپنے کی بھی مت ہونے دیں۔ اہل سنت حضرات کو بھی یہ چاہیے کہ ان کے مساجد یا مدارس میں ایسے مولوی جو آ کے صرف مسلکانہ گفتگو کرتے ہیں، جو صرف اور صرف فساد کو ہوا دینے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو روکیں۔ یہ جڑ سے ان کو اکھاڑیں گے تو تب جا کے ہمارے ملک میں امن قائم ہوگا۔ اور جو مجرمان یا جو ملزمان یا جو مجرم آج تک آگے پہنچ چکے ہیں، عدالت کو بھی چاہیے کہ ان کے اوپر سختی سے ان کو سخت سے سخت سزا دیں۔ اچھا، اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا، جو نوجوان ہمارا یہ پروگرام سن رہے ہیں ان سے بھی یہ میری اپیل ہے کہ جب آپ ایسا کوئی پروگرام نوٹ کرتے ہیں کہ کوئی عالم دین یا کوئی مفتی جو ہے وہ اس قسم کی جو ہے وہ گفتگو کر رہے ہیں کہ جس سے کسی دوسرے مسلک کی دل آزاری ہو سکتی ہے یا پھر اپنے ہی افراد میں جو ہے وہ تفریق کا باعث بن سکتی ہے، تو آپ ان سے ریکویسٹ کریں کہ وہ ایسے ٹاپکس جو ہے وہ ان کو ڈسکس نہ کریں۔ اگر وہ اس سے باز نہ آئیں جی تو آپ انہیں یا تو جی خود روکیں، اگر خود نہیں روک سکتے تو آپ انتظامیہ کو مطلع کریں کہ وہ ان کو یہاں سے ریموو کریں۔ تو میں دیکھیے امید ہمارے کرتا پاس، ہوں کہ جو جی تمام سننے والے ہیں ان تک اس واقعے کے حقائق پہنچ چکے ہوں گے اور وہ اس حوالے سے ضرور صدائے احتجاج بھی بلند کریں گے۔ میں چاہوں گا کہ علی اصغر بھائی آپ جو ہے وہ اختتامی نوٹ ہمارے سامنے رکھیں تاکہ ہم پروگرام ہے اسے ختم کر سکیں۔ جی میں بس جو میں نے بات کری تھی وہ آپ نے کہہ دی۔ میں بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری نوجوان نسل ہے جو سوشل میڈیا کو استعمال کر رہی ہے، تو ان کو چاہیے کہ جو فسادی افراد ہیں، چاہے وہ سنی ہیں، شیعہ ہیں، جو بھی مسلک سے ہیں، ایک تو ان کی فوراً مذمت کریں۔ ہمارے پاس گورنمنٹ کی طرف سے ایک بڑی بہترین وہ اپلیکیشن ہے اور ایک پلیٹ فارم ہے، سٹیزن پورٹل، آپ اس پہ ان کے خلاف کارروائی کریں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دین کو خود پڑھیں، آپ قرآن کو خود مطالعہ کریں۔ آپ کو آواز آ رہی؟ جی جی، آواز آ رہی ہے آپ کی؟ جی، بجائے اس کے کہ آپ ممبر پہ آنے والے ہر شخص کی تقلید نہ شروع کر دیں، آپ خود مطالعہ کریں دین کا، آپ خود قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اور اپنے بچوں کو بھی خود قرآن پڑھائیں، نہ کہ ان فسادی جو ملا ہیں ان کے حوالے کر دیں، اور پھر آپ کے بچے خودکش بمبار بن کے وہ گھروں سے نکلیں اور دوسروں کی جو ہے نا وہ زندگی تباہ کر دیں۔ تو بالکل، میں اپنے اہل سنت ایک ایسی برادران سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ آپ بھی یہ جو سانح سمراقہ ہوا ہے، سانح ساہیوال ہوا ہے، اس پہ آواز بلند کریں اور مجرمان کو سخت سے سخت سزا کی جو ہے وہ التجا کریں۔ بلکہ میں کہتا ہوں کہ ہر مسلمان کو یہ آواز اٹھانی چاہیے تاکہ بلا آئندہ تفریق جی یہاں پہ جو بلا توہین ہوئی تفریق ہے یہ وہ ہونا چاہیے۔ مسلک کی توہین نہیں کی گئی، بلکہ ایک ایسی جی مقدس جگہ جو سب کے لیے مقدس ہے، تمام مسلمانوں کے لیے، ایون کہ دیگر مذاہب کے لیے بھی مقدس ہے، اور ہر شخص جی اس کی جو ہے وہ تقدس کا خیال رکھتا ہے، تو اس جی پہ ہر شخص کو آواز اٹھانی چاہیے اور بغیر کسی تفریق کے اٹھانی چاہیے، نہ مسل کی اور نہ مذہبی تفریق جو ہے اسے سامنے رکھیں، بالکل بلکہ یہ بالکل سوچیں کہ خانہ خدا اس کی توہین کی گئی ہے اور قرآن پاک جیسی عظیم کتاب کی توہین کی گئی ہے، اور اس پہ اگر بالکل آج آواز نہیں اٹھائیں گے تو یہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے باعث شرم ہوگا، اور یہ شدت پسندی اسی طرح عام ہوتی چلی جائے گی، جو جی بہت بڑی آگ ہے، اور یہ ہماری نسلوں کے لیے جو ہے وہ کوئی بہتر عمل نہیں ہے۔ بالکل بالکل صحیح فرمایا۔ علی اصغر بھائی، میں مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے بڑے تھوڑے نوٹس پہ جو ہے میں نے آپ کے ساتھ بات کی اور آپ نے وقت دیا اور آپ نے پورے واقعے کے حقائق بیان کیے، کیونکہ آپ اس جگہ پہ دو دفعہ جو ہے وزٹ بھی کر چکے ہیں۔ تو انشاءاللہ جی آئندہ بھی کوشش کریں گے کہ ایک اور ایپیسوڈ بھی اس پہ کریں جس میں اہل سنت عالم دین اور اہل تشیع عالم دین جو ہے وہ ان کو بھی ہم لائن پہ لیں جی اور ان سے بھی بالکل بات کریں بالکل یہ ہونا کہ چاہیے، حقائق بالکل ہونا چاہیے۔ کیا اس پہ اسی طرح رد عمل آنا چاہیے تھا جس طرح آ رہا ہے۔ تو میں دعا گو بھی ہوں اور پر امید بھی ہوں کہ تمام نوجوان اپنے معاشرے سے جو ہے وہ اس شدت پسندی کو اور نفرت کی یہ جو آگ جلائی جا رہی ہے اس کو ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ
ہم اس پہ بھرپور آواز بھی بلند کریں گے اور دوبارہ بھی اس کے انشاءاللہ، اوپر بات کریں گے۔ تمام نہیں دوستوں کا مشکور انشاءاللہ، جو ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے۔ اگر آپ چاہیں تو اسد سید لائیو فیس بک اور یوٹیوب پہ ہمیں جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں، فالو کر لیں، تاکہ ایسے پروگرام آپ تک پہنچے رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔